बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम सर्विंग बॉयज़ के देखने और सुनने वालों को पीर नईम की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अपने तमाम देखने और सुनने वालों से पहले तो इल्तमास है कि आपने दरूद पाक पढ़ लिया होगा, अगर नहीं पढ़ा तो हसूल बरकत के लिए मेरे साथ मिलकर दरूद पाक पढ़ लीजिए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। आज मैं अपने सामईन और नाज़रीन के लिए एक ऐसी वीडियो लाया हूँ जिसमें कुदरत ने अपने एक और कारनामे को, एक और अपना शाहकार ज़ाहिर किया है। पहले आपको दिखा चुके हैं एक वीडियो में जिसमें एक दरख्त से अल्लाह ताला ने अपने मुबारक नाम को ज़ाहिर किया था। आज हमने एक ऐसे जानवर को ढूंढा है, जाके तलाश किया है, बैल को, जिसकी टांग पे अल्लाह ने अपने महबूब का नाम बड़े वाज़ेह तौर पे ज़ाहिर किया है और आपको दिखाएंगे। मेरा कैमरा मैन आपको दिखा रहा होगा, इस वक्त मैं मौजूद हूँ उस बैल के पास, उस बैल के पास हम मौजूद हैं और आप बखूबी देख रहे होंगे और मेरा कैमरा मैन आपको इंशाल्लाह इसकी बखूबी वीडियो दिखाएगा कि अल्लाह ने अपने महबूब का नाम उसकी टांग पे ज़ाहिर किया है और उसके कारनामे हैं, वो जो चाहे कर सकता है, वो अला कुल्ली शैइन कदीर है। और मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ कि जो आजकल नबूवत के दावे कर रहे हैं, जो झूठे लानती शख्स हैं, जिनके बारे में कज़्ज़ाब हैं, जिनके बारे में हुज़ूर ने फरमाया कि ला नबी आबादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा, अना खातमुन नबीयीन, मुझ पे नबूवत का ख़त्म हो गया है। तो काइंडली आप अपने नबी को आखिर ज़मां मानते रहिए, दुरूद पाक पढ़ते रहिए और हमारी वीडियोस को देखते रहिए। इंशाल्लाह इससे भी लेटेस्ट वीडियो आपकी खिदमत में लाते रहेंगे। आपका अपना होस्ट पीर नईम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी प्यारे व्यूवर्स, मैं आपको बता रहा था कि जिस तरह मैंने आपको उस बैल के बारे में बताया है, अभी मैं जा रहा हूँ उस बैल के मालिक के पास और उनसे पूछेंगे कि आपको ये मुबारक नाम का कैसे पता चला और कब का ये वाक़या है। तो आइए चलते हैं उनके पास और उनसे पूछते हैं कि ये वाक़या कब का है और आपको किस तरह पता चला और उनको मुबारकबाद देते हैं। अस्सलाम वालेकुम साईं, क्या हाल है? ठीक ठाक ही है? तबीयत तो ठीक है? शुक्र मालिक अल्लाह पाक दोनों खुश नवाज रखे। पहले तो तुम ढेर ढेर मुबारक हो गए। पहले तो को पूछूं कि ऐसे ये थे बारे सानू दसाओ कि एक कदर तू तो इस नाम का पता चला और एदी बरकत तू इस जानवर के बारे सानू दसो, काम किवें करेंदा और इस दे बारे मजीद जड़ी रोशनी पाओ ताकि सामने वेखण वाले ने सुनने वाले ने दसो कि अल्लाह पाक अपनी शान, अपने महबूब की शान किवें ज़ाहिर करेंदा और सारे वास्ते खुशबख्ती है और तुहानू ढेर ढेर मुबारक हो। ये जरा दसो सो सही एक कदर तू माशाअल्लाह तुहानू पता लगे और एदी बरकत ही दसो। जानवरां च बीमारियां आईयां ते ओदे बारे दसो, ते उन्हां दे नाल रहिंदा कि इहदे विच कोई बीमारी आई या नहीं आई, इहदे बारे थोड़ी सा दसो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अलिता है, मैं बुहन्ना कौम दा आइलापुर बस्ती रानाबाद मौसम दे नाल। अल्लाह पाक ने बड़ी रहमत की थी। ये बैल मेरे को आई छोटा जी आई और इसना सा पाले सानू इस चीज का अनपढ़ जाहिल बंदे सानू इस चीज का कोई पता कोई नहीं। असा इस चीज नूं वेखे नहीं क्यों जो असा अनपढ़ थे। मेरे नाल ये चूअर जेड़े हैं बई इन्ना ये पढ़े लिखा नहीं है जेड़ी कुदरती इन्हां दा ख्याल पिए ते उन्हें डिठा है बई ये दी लत्त दे उत्ते बई मोहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा नाम लिखो है ते तुहानू इस चीज का पता है, सानू इस चीज का कोई पता कोई नहीं। उस बाद असा जड़ा ना इस चीज नूं बड़ा लिखा असा एदी दौड़ भी करे ने, बड़ी गजब दी दौड़ करे ने। इस बड़े बड़े डांस नाल दौड़ की जेड़े बंदे बे मतलब जादूगीर होंदे बड़ी बेईमानियां करे ने सारे को। अल्लाह पाक ने इतनी रहमत की है, मैं इन्हू 4 डांदा नाल भजाए। इस अल्लाह पाक ने बड़ी रहमत और इन्हू फतह हासिल की और बड़ा सोहना करके भजाए।
اصل والے اس چیز نو جوڑ کے ویکھے بھئی یہ کہ وجوہات ہے کہ اللہ پاک نے خوبی رکھی ہے. اس بعد یہ سانو پتہ لگا ہے اصا یہ ڈٹھا ہے. اس بعد اس سے بھی سانو یقین آ گیا. اس بعد یہ تسا سارے ڈھور دے پاؤ انہاں سارے ڈھوراں دے وچ بیماری آئی ہے. مطلب یہ ڈھوراں دے ہاتھ دے وچ کھڑوتا رہی. اللہ پاک نے یہ دے ایڈی رحمت کی تھی ایڈی رحمت کی تے ویکھ لو اس نو ایک دانا ہی نہیں نکلیا کچھ ہی نہیں تھیا. یہ جیندی جاگ دی مثال ہے. اللہ پاک نے سارے تے بڑی رحمت کی تھی. اصا اس چیز تے بڑے خوش ہیں. جائے مقصد ویکھ لو یارت کرنی ہوے یہ تا پتہ ہے آگے جیندی جاگ دی مثال تو سب دیکھ سکتے ہو. بہت شکریہ آسا تارے بڑے مشکور ہیں. تو سن ٹائم دیتے ہیں اور آگاہ کیتے ہیں. اور سامعین میں آپ کو بتاتا چلوں یہ ہمارے ساتھ مالک موجود تھے ملک علانیتا موہنا صاحب. یہ الحمدللہ یہاں کے ذمہ دار ہیں. زمینیں کاشت کرتے ہیں اور ان کے اور بھی جانور ہیں. ایک ہی طبیلے میں یہ باندھے جاتے ہیں. لیکن پچھلے دنوں آپ نے سوشل میڈیا کے تھرو اور نیوز چینل کے تھرو دیکھا ہوگا کہ ایک بیماری آئی تھی جانوروں میں جس کے ذریعے کافی تعداد میں سینکڑوں کی تعداد میں ہزاروں کی تعداد میں جانور اموات کا شکار ہوئے تھے. لیکن اس بیل کی خوبی یہ ہے اس کی شان یہ ہے کہ یہ ایک ہی طبیلے میں باقی جانوروں کے ساتھ باندھا جاتا تھا. لیکن باقیوں کو بیماری آئی لیکن حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نام کی یہ برکت ہے تو ان کی ذات پاک کا کیا عالم ہوگا آپ بخوبی دیکھ سکتے ہیں. آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں باقی جانور جن کے درمیان کو باندھا جاتا تھا اور الحمدللہ یہ ٹھیک ٹھاک ہے. اس کو نہ بیماری آئی ہے نہ کوئی مسئلہ ہوا ہے. باقی جو جانور ہیں ان کو بیماری بھی آئی تھی. پھنسی پھوڑے بھی نکلے تھے ان کے جسم پہ نشان ہے. آئیے دیکھتے ہیں ان کو. اور اس کے بعد آپ کو بتاتے چلیں کہ ملتان شہر میں موجود BZU یونیورسٹی بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی ایک پاکستان میں جس کا نام ہے اس سے 12 کلومیٹر 14 کلومیٹر کی مسافت میں یہ جگہ واقع ہے جس کا نام ایلمپور بستی کے نام سے مشہور ہے. آپ اگر وزٹ کرنا چاہیں اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہیں باقی جانوروں کے جسم پہ آپ کو نشانات بھی نظر آئیں گے اس بیماری کے. اور یہ الحمدللہ اس کی زیارت بھی آپ کر سکتے ہیں اپنی آنکھوں سے مظاہرہ کریں گے. آئے دیکھتے ہیں باقی وہ بہت شکریہ. دیکھتے رہیں سرونگ بوائز. میرے کیمرے مین سے میں کہوں گا کہ وہ آپ کو اس کا وزٹ کرائے اور دیکھیں. جی پیارے ویورز اس وقت میں اس طویلے میں موجود ہوں کیونکہ ابھی گرمی ہے تو یہ باہر باندھتے ہیں. اگر سردی ہوتی ہے تو طویلہ ان کا وہ بھی آپ کو وزٹ کرواتے ہیں اگر سردیاں ہوتی تو. ابھی آپ دیکھیں یہ جو بیل باندھا ہوا ہے اس کے جسم پہ آپ کو نشان بھی نظر آ رہے ہوں گے اور ان نشانات پہ مکھیاں بیٹھ رہی ہیں. اور آپ نے ابھی وہ بیل دیکھا ہم نے اس کی ویڈیو بنائی الحمدللہ اس پہ آپ نے دیکھا نہ کوئی مکھی وغیرہ تھی نہ کوئی اس طرح کو کوئی سین تھا. یہ جو آپ کو کالے کالے نشانات نظر آ رہے ہیں یہ اس بیماری کو ظاہر کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ یہ گائے آپ کو بیٹھی نظر آ رہی ہے. یہ گائے بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اوپر نشانات ہیں یہ سارے اسی بیماری کے ہیں. اس کو بھی مکھی نے لپیٹا ہوا ہے. تو اس طرح کی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شان رحیمی اور شان کریمی کیونکہ اس کی کون کون سی نعمت کو بندہ جھٹلا سکتا ہے یا اس کے حکمت کے یعنی کہ جو راز ہیں وہ کس کے ذہن میں آ سکتے ہیں. اور الحمدللہ اللہ پاک نے یہ ہمیں اپنے محبوب کی امت میں پیدا فرما کے ہم پہ بہت بڑا احسان عظیم کیا ہے. الحمدللہ ہم بڑا فخر محسوس کرتے ہیں اور لعنت بھیجتے ہیں اس جھوٹے دعوے دار پہ جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے. ہمارے نبی آخر الزمان نبی ہیں ہمارے لیے قابل فخر ہیں اور ہمیں ان کا پکا سچا امتی بننے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. 5 وقت نماز ادا کرتے رہیں سرونگ بوائز دیکھتے رہیں درود پاک کی کثرت کرتے رہیں. آپ کا اپنا ہوسٹ بھی نہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ اگلے ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.